अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त तबाह खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम शब बारात की रात जो मगरिब के बाद 6 रकत नफल अदा किए जाते हैं उनको अदा करने का मुकम्मल तरीका और इन रकत को, इन नवाफिल को अदा करते वक्त क्या नियत करनी चाहिए उसका मुकम्मल तरीका बयान करता हूँ। और इसके अलावा इस मुबारक रात के अंदर शब बारात की रात एक बहुत ही मुजर्रब वजीफा है। उस वजीफे की बहुत सारी बरकतें हैं कि अल्लाह तबारक व तआला आपके रिज़्क़ के अंदर बरकतें अता फरमाएगा, आपके कारोबार के अंदर बरकतें अता फरमाएगा। आपकी अगर औलाद नाफरमान है तो इस वजीफे की बरकत से, इस मुबारक रात की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उनको फरमा बरदार बना देगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर जरूर प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो शब बारात की रात 6 नवाफिल अदा किए जाते हैं उनकी नीयत क्या है और उनको पढ़ने का तरीका क्या है। सबसे पहले आपने 6 जो रकत नमाज नफल अदा करनी है तो आपने 2-2 करके रकत पढ़नी है। सबसे पहले 2-2 आपने रकत पढ़नी है। उसकी नीयत ये करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्र में बरकतें अता फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्र को दराज फरमाए। तो सबसे पहले जब आपने ये 2 रकत नमाज नफल करनी है वो अपनी उम्र के लिए करनी है। उसके बाद आपने सूरह फातिहा पढ़नी है और साथ में आप कोई भी सूरत मिला सकते हैं और ज्यादा बेहतर है कि आप सूरह फातिहा के बाद 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लें। और इसी तरह आप अपनी 2 रकत को मुकम्मल कर लें। आप इस नियत के साथ पढ़ी हैं कि अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्र में बरकतें अता फरमाए। उसके बाद आपने 2 रकत जो नमाज पढ़नी है वो इस नियत के साथ पढ़नी है कि अल्लाह तबारक व तआला इन नवाफिल की बरकत से, इस नमाज की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला मुझे बलाओं से महफूज फरमाए, मुझे हर किस्म की परेशानी दुख से महफूज फरमाए। ये आपने नियत कर लेनी है। और उसके बाद उसी तरह आपने सूरह फातिहा के बाद कोई भी सूरत पढ़ सकते हैं। ये इसकी कोई कैद नहीं है कि एक ही सूरत पढ़नी है, कोई सी भी आप सूरत पढ़ सकते हैं। और बेहतर यह है कि आप 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लें। इसी तरह आपकी 4 रकतें मुकम्मल हो गई। 2 रकतें आपने उम्र के लिए पढ़ी, 2 रकतें आपने बलाओं से हिफाजत के लिए पढ़ी। अब आखिर पे आपने 2 रकत की जो नियत करनी है वो ये नियत करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला इन नवाफिल की बरकत से मुझे किसी का गैर का मोहताज ना करे, अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे। तो मोहताजी से बचने के लिए आपने ये 2 रकत नमाज नफल अदा करनी है। वही तरीका है कि आप सूरह फातिहा के बाद कोई सी भी सूरत पढ़ सकते हैं। बेहतर ये है कि आप सूरह फातिहा के बाद 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें। इसी तरह आपने नियत भी कर ली और आपके जो 6 रकत नमाज नवाफिल हैं वो भी अदा हो चुके हैं। ऐसे ही आपने 2 रकत नमाज नफल इस नियत के साथ अदा कर लेनी है कि अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्र लंबी फरमाए और मेरी उम्र में बरकतें अता फरमाए। तो उसके बाद आपने 1 मरतबा सूरह यासीन शरीफ पढ़नी है। अगर आप ये नहीं पढ़ सकते तो आपने 21 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। इसी तरह जब आपने 2 रकत नमाज नफल इस नियत के साथ अदा कर लेनी है अल्लाह तबारक व तआला मुझे बलाओं से महफूज फरमाए, तो इसी तरह आपने 1 मरतबा सूरह यासीन पढ़नी है। अगर वो नहीं पढ़ सकते तो 21 मरतबा आपने सूरह इखलास शरीफ पढ़नी है। और इसी तरह जब आपने 2 रकत नमाज नफल इस नियत के साथ पढ़ लेने हैं कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे किसी गैर का मोहताज ना करे, अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे, तो उसके बाद भी आपने 1 मरतबा सूरह यासीन पढ़नी है। अगर नहीं पढ़ सकते तो आप 21 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लेंगे। तो ये आपने इसी तरह 6 रकत को मुकम्मल कर लेना है। इन नवाफिल को अदा करने के बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला से आप जो भी दुआ करेंगे अपने हर नेक और जायज मकसद के लिए अल्लाह तबारक व तआला आपको उसमें कामयाबी अता फरमाएगा। अगर कोई बंदा कारोबार की वजह से परेशान है, उसके रिज़्क़ के अंदर बरकत नहीं हो रही, वो दुकान पर जाता है लेकिन कोई ग्राहक नहीं आता, वो खाली वापस आ जाता है, कारोबार के हवाले से परेशान है, रिज़्क़ के हवाले से परेशान है, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला आपके रिज़्क़ के अंदर बरकतें अता फरमाएगा, आपके कारोबार के अंदर बरकतें अता फरमाएगा और आपकी हर किस्म की परेशानियां, मुसीबतें, दुख तकलीफों को भी दूर फरमाएगा।
اس کے بعد آپ کو اس مبارک رات کے اندر ایک بہت ہی مجرب وظیفہ بتانے لگا ہوں کہ اس وظیفے کی بہت ساری برکتیں ہیں انشاءاللہ العزیز. جب آپ سنیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ اس وظیفے کو ضرور کریں گے. سب سے پہلے اگر کوئی آپ کی نیک اور جائز مقصد پورا نہیں ہو رہا، آپ کو کوئی اچھی آپ کی نیت ہے، آپ چاہتے ہیں کہ یار یہ میں کام کروں اور جائز بھی ہے نیک بھی ہے، تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی اس وظیفے کی برکت سے، اس مبارک رات کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کو اس کے اندر کامیابی عطا فرمائے گا. کیونکہ ایک بہت ہی مبارک رات ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس سوئے ہوئے تھے کہ کچھ ہی دیر کے بعد سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں میں نے دیکھا حضور علیہ السلام بستر پر نہیں تھے. فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ حضور علیہ السلام جنت البقیع میں استغفار کر رہے ہیں مرنے والوں کے لیے، اور آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ عائشہ کیا تم نے یہ سمجھا کہ میں تمہارا حق کسی اور کو دوں گا؟ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا ابھی میرے پاس جبرائیل امین علیہ السلام آئے ہیں اور آ کر عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مبارک رات کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی بنی کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ اللہ تبارک و تعالی دوزخیوں کو نکال کر جنت میں داخل عطا فرماتا ہے. چلیں وظیفے کی طرف آتے ہیں انشاءاللہ العزیز. اس وظیفے کی برکتیں آپ کو پہلے بھی کچھ بیان ہو چکی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر نیک اور جائز مقصد کو پورا عطا فرمائے گا، آپ کے رزق کے اندر برکتیں عطا فرمائے گا، آپ کے کاروبار کے اندر برکتیں عطا فرمائے گا. آپ کی اگر اولاد نافرمان ہے تو وہ بھی انشاءاللہ العزیز وہ فرما بردار ہو جائے گی. وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے ایک تسبیح، ہاتھ میں تسبیح لے لینی ہے، تو ایک تسبیح آپ نے اس آیت مبارکہ کی کرنی ہے جو سکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح اللہ الصمد یا کے اوپر سکرین کے اوپر نظر آ رہی ہوگی، یہ آپ نے ایک تسبیح اس کی کرنی ہے. ایک تسبیح اس آیت مبارکہ کی اور ایک تسبیح آپ نے اللہ الصمد کی، آپ نے ایک ایک تسبیح کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے انشاءاللہ العزیز. جو بھی دعا کریں گے اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا. یہ ایک بہت ہی مجرب وظیفہ ہے انشاءاللہ العزیز. اس کی بہت ساری برکتیں ہیں. اللہ تعالی اس وظیفے کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں مشکلات دور فرمائے گا. آپ کے رزق کے اندر، آپ کے کاروبار کے اندر، آپ کی جان کے اندر، آپ کی اولاد کے اندر اللہ تبارک و تعالی برکتیں عطا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالی اس مبارک رات کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالی ہماری بھی گناہگاروں کی مغفرت فرمائے. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اسی طرح کی اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر ضرور پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.